बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Force that opposes motion is known as force of friction. Friction is desirable as well as undesirable. आज हमने अनडिज़ायरेबल फ्रिक्शन को कैसे रिड्यूस करते हैं उसकी मेथड पढ़नी है। तो देखिए मेथड ऑफ रिड्यूसिंग फ्रिक्शन, नंबर 1, बाई मेकिंग सर्फेसिस स्मूथ एंड प्लेन। अगर हम सर्फेसिस को स्मूथ एंड प्लेन बना लें तो फ्रिक्शन कम हो जाती है। देखिए लाइक दिस, ये देखिए ये स्मूथ और प्लेन नहीं है, इस पर किसी ऑब्जेक्ट का मूव करना मुश्किल है, लेकिन इसको अगर स्मूथ एंड प्लेन बना लें तो ऑब्जेक्ट फ्रिक्शन कम हो जाती है। इसी तरह देखिए दूसरा स्टेप है बाई यूजिंग लुब्रिकेटिंग मटीरियल लाइक ऑयल एंड ग्रीस, जिस तरह के मटीरियल होते हैं, ये लुब्रिकेटिंग मटीरियल यूज़ करते हैं फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए। अब देखिए मशीनरी जो आपस में पार्ट्स के रगड़ खाते हैं, उसमें अगर हम मशीनरी में ऑयल डाल दें, मतलब गाड़ी या उसके मुख्तलिफ जो पार्ट्स हैं उनमें ग्रीस यूज़ करते हैं, ठीक है, उसमें उसकी फ्रिक्शन कम हो जाती है। इस तरह बहुत सारी हमारी मशीनरी आपने देखा होगा, घर के अंदर भी जो है ना बहुत सारे पंखे हैं या कपड़े सीने वाली मशीन है, तो आपकी वालदा भी उस मशीन में ऑयल डालती है। ऑयल डालने से उसकी जो फ्रिक्शन है वो कम हो जाती है, वो बड़ी स्मूथली रन करती है। इसी तरह देखिए आपकी साइकिल का जो चैन है उसको अगर आप बहुत अच्छी तरह साफ़ कर दें, क्योंकि बड़े कपड़े गंदे होते हैं, तो साइकिल चलाना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। उसमें ग्रीस जो है ना जानबूझ के डाली जाती है ताकि जब वो उसके पार्ट्स मूव करें तो फ्रिक्शन कम हो जाए और आपको साइकिल चलाने में सहूलत हो जाए। इस तरह हम लुब्रिकेटिंग मटीरियल से फ्रिक्शन को रिड्यूस कर सकते हैं। इसी तरह आपको पता है कि रोलिंग फ्रिक्शन जो है वो लेस होती है जो है ना स्लाइडिंग फ्रिक्शन से। इस तरह हम बाई यूजिंग बॉल बेयरिंग वी कैन रिड्यूस फ्रिक्शन। इसी तरह अगर हम स्ट्रीम लाइन ऑब्जेक्ट बना लें, देखिए ये ऑब्जेक्ट है, ये स्ट्रीम लाइन है, ठीक है, ये स्ट्रीम लाइन ऑब्जेक्ट है, और अगर मैं इसको इस तरह मूव कराऊँ तो आसानी से मूव करेगा, इस तरह मैं इसे फेंकूँ तो इससे आसानी से मूव नहीं करेगा। तो ये स्ट्रीम लाइन है। आप देखें फिश लाइक, स्ट्रीम लाइन, पॉइंटेड, ये मुख्तलिफ वर्ड यूज़ होते हैं। अगर ऑब्जेक्ट को पॉइंटेड बनाएंगे तो उसकी मोशन बहुत आसान होती है, वो आसानी से मूव करेगा, लेकिन ऑब्जेक्ट इस तरह मूव करे तो उसे चलाना मुश्किल हो। तो जितने भी व्हीकल्स बनाई जाती हैं, फिश लाइक बनाते हैं हम, मिसाल के तौर पर जो बोट हमारी है या शिप है, इसी तरह F-16 जो मूव करता है आपको पता है वो भी आगे से पॉइंटेड होते हैं। तो पॉइंटेड बनाने से, फिश लाइक बनाने से, ठीक है, वो स्ट्रीम लाइनिंग उनकी हो जाती है और आसानी से मूव करती है। इसी तरह आज मैं आपको जो स्पेशल चीज़ जो इस लेक्चर में बताने जा रहा हूँ वो है हावरक्राफ्ट व्हीकल्स कैसे बनाई जाती हैं, क्योंकि हावरक्राफ्ट टेक्नोलॉजी क्या है इसके बारे में भी बताता हूँ। तो हावरक्राफ्ट जो है वो व्हीकल्स होती हैं जो मूव करती हैं ऑन द कुशन ऑफ एयर। उनके लिए हवा दाखिल की जाती है, हवा का वॉल्यूम उनके लिए ज़्यादा हो जाता है, तो हवा दाखिल कर देते हैं तो उसमें प्रेशर जो है, आप देखिए प्रेशर डिफरेंस आ जाता है। नीचे प्रेशर ज़्यादा होता है और ऊपर प्रेशर कम होता है, जिस जो है ना एटमॉस्फेरिक प्रेशर के डिफरेंस की वजह से उस व्हीकल्स को लिफ्ट मिलती है, वो ऊपर उठ जाती है और उसका जो है ना कनेक्शन जो है ज़मीन के साथ नहीं रहता, और इस तरह वो मड पे, आइस पे और जो है ना पानी में आसानी से मूव कर सकती हैं। और क्योंकि वो मूव करती हैं ऑन द कुशन ऑफ एयर, और यानी कि वो ग्राउंड फ्रिक्शन से वो जो है ना उनका सामना नहीं करना पड़ता। अब ग्राउंड फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा होती है, अब बॉडी जो है कुशन ऑफ एयर पे मूव करेगा तो वो बड़ी आसानी से मूव करेगा। अब देखिए बहुत से हमारी मिलिट्री के जो है ना व्हीकल्स हैं, बहुत हैवी मशीनरी है, जो ज़रा जगहों में ज़रा रोड पे तो नहीं चलना होता, उन्होंने मड पे चलना होता है, उन्होंने लैंड पे चलना होता है, उन्होंने पानी में चलना होता है। तो ऐसी व्हीकल्स बनाई गई हैं स्पेशली कि जो कि फ्रिक्शन को रिड्यूस कर देती हैं। तो अब फ्रिक्शन कैसे रिड्यूस करें, मैंने कुछ जो है ना एक सिंपल लो कास्ट मटीरियल से ये जो है ना हावरक्राफ्ट बनाया है, और आपको ये मैं तरीका सिखाने जा रहा हूँ, क्योंकि आने वाला दौर जो है अब भी हावरक्राफ्ट टेक्नोलॉजी को बहुत वाइडली यूज़ किया जा रहा है, लेकिन यानी कि आने वाले दौर में ये जो है ना आम जो है ना डेली लाइफ में भी इसको इस्तेमाल किया जाएगा। इसलिए मैं आपकी दिलचस्पी के लिए मैंने हावरक्राफ्ट जो है ना बनाए हैं, तो आपको उसके बारे में बताता हूँ। तो आप इसमें देखें मेकिंग हावरक्राफ्ट कैसे बनाएंगे, इसके लिए मटेरियल रिक्वायर्ड क्या है। एक हमें सीढ़ी चाहिए, ठीक है, ओल्ड सीढ़ी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपने कैप, आप देखिए ये मैंने बहुत मुख्तलिफ तरीके बनाया, ये मैंने कैप से बनाया है, जो बॉटल का कैप है ये उससे बनाया है। देखिए बॉटल की कैप मैंने इस सीढ़ी पे लगा दी है और इसको सील किया है। आप ग्लू इसके लिए चाहिए होगी, ग्लू से आप इसको अच्छी तरह सील कर दें,
ٹھیک ہے. جب گلو سے سیل ہو جائے گا اور آپ نے پہلے سیل کرنے سے پہلے اس جو بوٹل کا کیپ ہے اس میں جو کیل سے گرم کر کے سوراخ کر لینا ہے. جب سوراخ کر کے اب آپ نے اس پہ بیلون لگا دیں تو اب یہ ماڈل ہاور کرافٹ کا ماڈل تیار ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں دیکھیں دوسرا سموتھ پلین سرفیس چاہیے تو میں نے 3 قسم سے بنایا. یہ دیکھیں یہ بوٹل کیپ اس پہ لگا رہی ہے اور بوٹل کا میں نے علیحدہ بنا لیا. دیکھیں یہ ٹھیک ہے. یہ ہاور کرافٹ اور دیکھیں سی ڈی ہے. سی ڈی کی آپ نے یہ جو وائٹ والی سرفیس ہے اوپر رکھنی ہے اور دوسری سرفیس نیچے رکھنی ہے. وائٹ دوبارہ سن لیں کہ وائٹ والی سرفیس اوپر رکھنی ہے اور دوسری سرفیس آپ نیچے رکھیں گے. تو اس کے اوپر آپ کوئی بیلون لگا دیں کہ یہ ہاور کرافٹ. لیکن اس کو یہاں سے میں نے گلو سے اس کو اچھی طرح سیل کر دیا. گلو آپ کے پاس نہیں ہے ایلفی یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ایلفی سے کر لیں جو بھی آپ کے پاس اویلیبل گلو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اسے کرنا ٹائٹ ہے. بعض اوقات ہم کینڈل سے بھی اسے ایئر ٹائٹ کر سکتے ہیں کینڈل کو جلا کے تاکہ ایئر ٹائٹ ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ میں نے ایک اور جو ہے نا یہ سیریز دی جاتی ہے. اس میں میں نے جو پنکھے کا جو ڈمر ہوتا ہے وہ نکارا پڑا وہ میں نے لگا دیا ہے. ٹھیک ہے. اور ڈمر میں کیل سے سوراخ کر لیا. اس میں سوراخ موجود ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں میں اس میں ہوا بھروں گا. ہوا بھرنے کے بعد جب میں اسے ریلیز کروں گا تو اب لازمی بات ہے آپ دیکھیں سی ڈی یہ پڑی ہوئی ہے آپ کے سامنے یہ موو نہیں کر رہی. لیکن جیسے ہی میں اس میں بیلون میں ہوا بھر کے اسے چھوڑوں گا بیلون سے اس میں دیکھیں یہ جو سوراخ ہے اس میں سے ایئر نکلے گی تو ہوا کا بہت سا والیوم اس کے نیچے آ جائے گا اور ایئر پریشر نیچے ہونے کی وجہ سے اس کو اوپر کی طرف لفٹ ملے گی اور آپ کے سامنے دیکھیں سی ڈی کیسے تیزی سے موو کرے گی. تو مجھے 3 طریقوں سے میں نے یہ بنائے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ جو مرضی طریقہ پڑھ لیں گے. اب اس بوٹل کا جو ڈھکن ہے یہ یوز کریں گے. اس میں فائدہ یہ ہے کہ آپ نے جو ہے نا یہ اچھی طرح فکس ہو جاتا ہے. دھاگا باندھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بوٹل کو بھی یوز کریں گے تو اس میں بھی دھاگا باندھنے کیونکہ یہ اس کا سائز کافی زیادہ ہے اور اسے اچھی طرح ٹائٹ کر دیتا ہے. لیکن یہ جو میں نے پنکھے کا ڈمر لیا ٹھیک ہے اس کے جو اوپر جو کیپ تھی اس کی وہ کیپ لی اس کو ذرا مجھے یہاں سے بیلون کو دھاگا باندھنا پڑا. ٹھیک ہے. کیونکہ اس کا سائز بہت چھوٹا ہے. میں بیلون یہاں لگا دوں گا تو یہ چیز ہوگی. اب آپ کے سامنے میں ایکٹیویٹی کرتا ہوں. آپ دیکھیں جس کی موشن دیکھیں دوبارہ رکھیں گے. ٹھیک ہے. مت یہ اب ایئر ختم ہو گیا ہے کیونکہ اب دوسری اس پہ کریں گے. یہ ہمارا یہ جو ہاور کرافٹ کامیاب ہو گیا. دوسرا ہاور کرافٹ میں یہ بوٹل کا جو ڈھکن یوز کیا ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس طرح دیکھیں آپ دیکھ لیا. اس میں دیکھیں ہوا بھر کے طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اس میں ہوا بھریں آپ اور اس کے اوپر چڑھا دیں. لیکن ذرا 2 آدمی ہوں اس کے لیے. میں اکیلا تھا ذرا اس میں اسے کرتے کرتے ہوا نکل جاتی ہے. تو آپ نے دیکھا کہ بڑی آسانی سے ہاور کرافٹ میں نے بنا لیے. اور جیسے دیکھیں ایئر پڑی ہوئی ہے سی ڈی پڑی ہوئی ہے دیکھیں اس میں یہ موو نہیں کر رہی. لیکن جیسی بیلون جو غبارے کو پھیلا کے اس پہ لگاتے ہیں تو اس میں سے سوراخ میں سے اگر آپ سوراخ دیکھیں نظر آ رہا ہے آپ کو اس سوراخ پہ ہوا نکلتی ہے اور اس کے نیچے جاتی ہے. ایئر پریشر بڑھنے کی وجہ سے اسے لفٹ ملتی ہے جس کی وجہ سے اوپر اٹھ جاتا ہے. اور بڑی آسانی سے دیکھیں ٹیبل میرا بہت چھوٹا سا تھا. ایک کمرے میں پورا اگر کمرے جتنا ٹیبل ہوتا تو بھی یہ سی ڈی اسے اوپر موو کر کے جب تک بیلون میں ہوا رہتا ہے. اب دیکھیں اس طرح ایئر پریشر کے ڈفرینس سے جو ایروپلین کی جو لفٹ ملتی ہے وہ بھی ایئر پریشر کے ڈفرینس کی وجہ سے ملتی ہے. ہوتا کیا ہے کہ پروپلر یوز ہوتے ہیں ایروپلین میں جو ہوا کو پیچھے کھینچتے ہیں. ہوا ذرا پروں کے اوپر سے بھی گزرتی ہے. جو ونگ ہوتے ہیں اس کے نیچے سے گزرتی ہے. نیچے جو ہے اوپر دیکھیں ہوا کی سپیڈ زیادہ ہوتی ہے اور جو ہے نا ہوا کی سپیڈ جہاں زیادہ ہوگی تو پریشر لو ہوگا. ٹھیک ہے. اور نیچے جو ہوا کی سپیڈ جو ہے کم ہوتی ہے. سپیڈ کم ہوتی ہے تو پریشر زیادہ ہوتا ہے. ویئر دی سپیڈ از ہائی پریشر از لو. یہ پرنسپل ہے اس کا. اس طرح ایروپلین جب رن وے پہ بھاگتا ہے تو پروپیلر سے ہوا پھینک رہے ہوتے ہیں پروں کے اوپر بھی پروں کے نیچے بھی. تو نیچے پروں کا دباؤ جو ہے ہوا کا پریشر بڑھ جاتا ہے اوپر پریشر کم ہوتا ہے تو ایروپلین کو لفٹ ملتی ہے ایروپلین سے موو کرتا ہے. شکریہ.